अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू न्यूज़ की एक और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। इस तरह की और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और नीचे दिए गए घंटी के बटन को भी दबाएं ताकि आपको ऐसी मालूमाती वीडियोस मिलती रहें। शुक्रिया। दोस्तों, वज़ीर आज़म इमरान खान ने अक़वाम मुत्तहिदा की 74वीं जनरल असम्बली के इजलास में मकबूजा कश्मीर में भारतीय मुजालिम और भारत का मकरूह चेहरा बेनकाब कर दिया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में अंग्रेज़ी ज़बान में तकरीर की और उनका खिताब फिलबदी यानी पहले से गैर तहरीर शुदा, जिस पर बड़े बड़े आलमी लीडर भी हैरान रह गए। इमरान खान ने 27 सितंबर को अपने इस तारीख़ी खिताब में 4 अहम मौज़ूआत यानी माहौलियाती तब्दीली, मनी लॉन्ड्रिंग, इस्लाम और मुस्लिम मुखालिफ जज्बात और मकबूजा कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल पर रोशनी डाली। मौसमियाती तब्दीली पर बात करते हुए उन्होंने कहा कि पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों से मुतासिर 10 ममालिक में शामिल है। मौसमियाती तब्दीलियों से पाकिस्तान के ग्लेशियर पिघल रहे हैं। पाकिस्तान ज़रई मुल्क है और अगर माहौलियाती तब्दीली का कुछ नहीं किया गया तो मुल्क शदीद खतरे से दोचार होगा। उनका कहना है कि पाकिस्तान माहौलियाती तब्दीली के लिए बहुत कुछ कर रहा है, लेकिन हम अकेले कामयाब नहीं हो सकते। अक़वाम मुत्तहिदा को मौसमियाती तब्दीली से निपटने के लिए इक़दामात करने होंगे। कोई भी मुल्क अकेला इक़दामात नहीं कर सकता। करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से इमरान खान ने कहा कि गरीब मुल्कों को अशराफिया तबका लूट रहा है। हर साल गरीब मुल्कों के अरबों डॉलर्स तरक्की याफ्ता मुल्कों में जाते हैं। अमीर अफराद अरबों डॉलर गैर कानूनी तरीके से यूरोप के बैंकों में मुंतकिल कर देते हैं। उनका कहना था कि हमारे मुल्क का कर्जा 10 बरसों में 4 गुना बढ़ गया, जिसके नतीजे में टैक्स की आधी रकम कर्जों की अदायगी में चली जाती है। हमने मगरिबी दारुल हुकूमतों में करप्शन से ली गई जायदादों का पता चलाया, लेकिन हमें मगरिबी मुल्कों में भेजी गई रकम वापस लेने में मुश्किलात का सामना रहा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि अमीर ममालिक को चाहिए कि वो गैर कानूनी ज़राए से आने वाली रकम को रोकें, क्योंकि गरीब मुल्कों से लूटी गई रकम गरीबों की जिंदगियां बदलने पर खर्च हो सकती है। करप्ट हुक्मरानों को लूटी गई रकम बैरून ममालिक बैंकों में रखने से रोका जाए। अमीर ममालिक में ऐसे कानून हैं जो क्रिमिनल्स को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करते हैं। जनरल असम्बली इजलास में इस्लामोफोबिया पर बात करते हुए इमरान खान का कहना था कि 9/11 के बाद इस्लामोफोबिया ख़तरनाक हद तक फैल चुका है। इस्लामोफोबिया की वजह से बाज़ ममालिक में मुस्लिम ख़वातीन का हिजाब पहनना मुश्किल बना दिया गया है। कुछ मगरबी रहनुमाओं ने इस्लाम को दहशत गर्दी से जोड़ा, जिसकी वजह से इस्लामोफोबिया ने जन्म लिया। उन्होंने कहा कि बुनियाद परस्त इस्लाम या दहशत गर्द इस्लाम कुछ नहीं होता। इस्लाम सिर्फ एक है जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया। अफसोस की बात यह है कि बाज़ सरबराहान इस्लामी दहशत गर्दी और बुनियाद परस्ती के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। अफसोस की बात यह है कि मुस्लिम मुल्कों के सरबराहों ने इस बारे में तवज्जो नहीं दी। उनका कहना था कि माजी में खुदकुश हमलों और इस्लाम को जोड़ा गया, लेकिन 9/11 से पहले ज़्यादातर खुदकुश हमले तामिल टाइगर्स ने किए। तामिल टाइगर्स हिंदू थे, ताहम किसी हिंदुइज़्म को दहशतगर्दी से नहीं जोड़ा। वज़ीर आज़म ने कहा कि मगरबी लोगों को समझ नहीं आता कि पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीद मुसलमानों के लिए बहुत बड़ा मसला है। जब इस्लाम की तौहीन पर मुसलमानों का रद्द-ए-अमल सामने आता है तो हमें इंतहा पसंद कह दिया जाता है। इस्लाम पहला मज़हब है जिसने ग़ुलामी ख़त्म की और अक़लियतों को बराबर के हुकूक दिए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपने खिताब के चौथे नुक्ते में मकबूजा जम्मू कश्मीर में मुजालिम और भारत का मकरूह चेहरा बेनकाब किया। उनका कहना था कि यहाँ अक़वाम मुत्तहिदा आने का अहम मकसद मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल बताना है कि वहाँ क्या हो रहा है। 2001 के बाद पाकिस्तान ने दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग में शमूलियत इख्तियार की, लेकिन मैंने दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग में पाकिस्तान के शामिल होने की मुखालफत की थी। उन्होंने कहा कि मुसल्ह कश्मीर पर बात से
پہلے میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ ہماری حکومت جنگ کے خلاف ہے۔ 9/11 واقعے میں کوئی پاکستانی ملوث نہیں تھا۔ 70,000 پاکستانی ایسی جنگ میں مارے گئے جن کا اس سے تعلق ہی نہیں تھا۔ ان کا کہنا ہے کہ پاکستان نے تمام انتہا پسند گروپس ختم کر دیے ہیں، لہٰذا اقوام متحدہ سے درخواست کرتا ہوں کہ اپنا مشن بھیج کر چیک کرا لیں۔ وزیر اعظم کے مطابق اقتدار میں آنے کے بعد بھارت سے مذاکرات کی بات کی۔ مودی کو بتایا کہ ہمارے مشترکہ چیلنجز ہیں، لیکن بھارت نے مذاکرات کی پیشکش ٹھکرا دی۔ بھارتی وزیر اعظم کو کہا غربت اور ماحولیاتی تبدیلیوں سے لڑیں۔ مودی نے کہا پاکستان سے دہشت گرد حملے ہوتے ہیں تو بھارتی وزیر اعظم کو بتایا کہ بھارت سے بلوچستان میں دہشت گردی ہوتی ہے۔ کلبھوشن یادیو نے پاکستان میں دہشت گردی کا اعتراف کیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پلوامہ حملے کے بعد بھارت نے بم گرائے، ہم نے ان کے 2 طیارے مار گرائے، ہم نے فوری طور پر ان کا پائلٹ واپس کیا کیونکہ ہم امن چاہتے تھے۔ بھارت میں واویلا کیا گیا کہ پاکستان میں 50 دہشت گرد مارے، انہوں نے صرف 10 درخت تباہ کیے۔ مودی نے انتخابی مہم میں کہا ٹریلر دکھایا ہے، پاکستان کو فلم دکھائیں گے، ہم نے سوچا انتخابات کا ماحول ہے، بعد میں صحیح ہو جائیں گے، لیکن ہمیں پتہ چلا بھارت پاکستان کو FATF کی بلیک لسٹ میں شامل کرنے کی سازش کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت نے سلامتی کونسل کی 11 قراردادوں کی خلاف ورزی کرتے ہوئے مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کی، مقبوضہ وادی میں اضافی فوجی نفری تعینات کی اور کرفیو لگا کر 80 لاکھ لوگوں کو گھروں میں محصور کر دیا۔ وزیر اعظم نے جنرل اسمبلی میں بھارت سے مطالبہ کیا کہ بھارت مقبوضہ کشمیر سے 50 روز سے زائد جاری کرفیو اٹھائے۔ کیا اقوام متحدہ 1 ارب 20 کروڑ لوگوں کو خوش کرے گا یا عالمی انصاف کو مقدم رکھے گا؟ عمران خان نے واضح کیا کہ پاکستان بھارت سے 7 گنا چھوٹا ہے۔ اگر جنگ ہوئی تو ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں بچے گا اور اس کا اثر پوری دنیا پر پڑے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ بھارت کو تمام قیدی کشمیریوں کو رہا کرنا ہوگا اور بھارت کو کشمیریوں کو حق کے خود ارادیت دینی پڑے گی۔ وزیر اعظم کے جنرل اسمبلی کے اجلاس سے خطاب کے بعد دورہ امریکہ اختتام پذیر ہو گیا، وہ کل وطن واپس لوٹیں گے۔ وزیر اعظم عمران خان 20 ستمبر سے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کے لیے امریکہ کے دورے پر گئے تھے، جہاں انہوں نے مقبوضہ کشمیر اور ملکی معاشی صورتحال کے حوالے سے کئی عالمی رہنماؤں اور اداروں کے سربراہان سے ملاقاتیں کی۔ عمران خان نے 1 درجن سے زائد عالمی رہنماؤں سے ملاقاتیں کی، جن میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ، ترک صدر رجب طیب اردگان، ایرانی صدر حسن روحانی، مصر کے صدر السیسی، ملائیشیا کے وزیر اعظم مہاتیر محمد، نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم جیسنڈرا آرڈن اور برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن سمیت دیگر کئی رہنما شامل تھے۔ دوستوں، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں اور نیچے گھنٹی کے نشان کو بھی دبائیں تاکہ آپ کو ایسی معلوماتی ویڈیوز ملتی رہیں۔ شکریہ۔ دوستوں، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل اردو نیوز کو لائک اور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ایسی معلوماتی ویڈیوز ملتی رہیں۔ نیچے کمنٹس میں اپنی رائے کا بھی اظہار کریں تاکہ میں ویڈیوز کو مزید بہتر کر سکوں۔ شکریہ۔